बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बगाशेर प्रेस क्लब में मज़दूरों के रहनुमा जो हैं वो तशरीफ़ लाए हैं, जनाब नवाब मोमिन ख़ान साहब एडवोकेट। और आज इस बात पे इंतहाई तशवीश का इज़हार किया गया है मज़दूरों की तरफ से और मज़दूरों के नुमाइंदगान की तरफ से कि खानपुर बगाशेर जो एक सनती कस्बा है और मुज़फ़्फ़रगढ़ ज़िले में सनतों के हवाले से एक नुमायाँ हैसियत रखता है। हज़ारों मज़दूर हैं जो इस वक्त खानपुर बगाशेर और मुज़फ़्फ़रगढ़ के सनती इदारों में काम कर रहे हैं, लेकिन इंतहाई दुख और अफसोस की बात है कि वो मज़दूर के जो बाकायदा कंपनी में रजिस्टर्ड हैं, इस वक्त वो मज़दूर चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं कि सालाना जो बोनस मज़दूर का बुनियादी हक़ है, ये सनती इदारे उन मज़दूरों को वो सालाना बोनस जो है वो दे नहीं रहे। और जहाँ जहाँ से देने की ख़बरें आ रही हैं वहाँ भी एक फ़्रॉड है जो अरूज पर है, यानी मज़दूर को एक हाथ बोनस के पैसे पकड़वाए जाते हैं और दूसरे हाथ जो हैं वही बोनस के पैसे वापस ले लिए जाते हैं। और मज़दूरों को इंतहाई खौफज़दा किया जाता है कि अगर आप बोनस की बात करेंगे और अगर आप ये बात करेंगे कि हमसे इन्होंने बोनस के पैसे देकर वापस ले लिए हैं, तो ये चूँकि प्राइवेट इदारे हैं और ये हमारी ज़ाती मलकियत हैं, तो फिर एक मिनट ज़ाया किए बग़ैर आपको इन सनती इदारों से निकाल दिया जाएगा और कोई तहफ़्फ़ुज़ और आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी, कोई हकूक़ और मराहत मज़ीद आपको नहीं मिलेंगे। और इसी तरह से हुकूमत पंजाब ने बाकायदा नोटिफिकेशन किया कि मज़दूर की जो माहाना कम अज़ कम उजरत है, जो तनख्वाह है, वो 32,000 रुपये होगी। तो इस वक्त खानपुर बगाशेर समेत ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ के जितने भी सनती इदारे हैं, अभी किसी भी इदारे ने मज़दूर को कम अज़ कम माहाना उजरत जो उसकी 32,000 नोटिफाई है वो अमलन देना शुरू नहीं की। ये इंतहाई जबर है, जुल्म है, इस्तेहसाल है। वो तमाम सनती इदारे के जिनके मज़दूर बाकायदा उनके यहाँ रजिस्टर्ड हैं, उन सनती इदारों को चाहिए कि तमाम मज़दूरों की जो माहाना उजरत इस वक्त तय हो गई है 32,000 रुपये, उसकी अदायगी शुरू की जाए। और इसके साथ साथ जो इन सनती इदारों से जुल्म व इस्तेहसाल की शिकायत आ रही हैं वो ये है कि वो सब मज़दूर के जो अपनी मुद्दत मुलाज़मत पूरी कर चुके हैं और जिनकी अब पेंशन बननी है और पेंशन बननी चाहिए थी, लेकिन वो सब सनती इदारे के दरमियान और लेबर डिपार्टमेंट के दरमियान जो है वो एक फ़ुटबॉल बन चुके हैं, चक्कर काट रहे हैं, ज़लील व ख्वार हो रहे हैं और कई माह से मुसलसल। तो उनकी अब तक ना पेंशन बनी है और ना ही उनके बेनिफिट्स उनको मिले हैं, और मज़दूर हैं उनकी कोई कहीं सुनवाई भी नहीं होती। और इसी तरह से हमारे इन सनती इदारों के अंदर कितने मज़दूर हैं जो बाकायदा रजिस्टर्ड हैं और कितने मज़दूर हैं कि जो नॉन रजिस्टर्ड हैं जबकि वो बाकायदा इन सनती इदारों में काम करते हैं, और कितने मज़दूर हैं कि जिनके सोशल सिक्योरिटी के कार्ड बने हुए हैं, और कितने मज़दूर ऐसे हैं कि जिनको सोशल सिक्योरिटी की सहूलत मुयस्सर ही नहीं है सिरे से। तो इस सारे जबर जुल्म के ख़िलाफ़ ये फ़ैसला किया गया है कि बगाशेर लेबर वेलफेयर जो हमारी आर्गेनाइजेशन है और जो नेशनल लेबर फेडरेशन की तरफ से नोटिफाई है, हम इंशाअल्लाह इन मज़दूरों के हकूक़ के लिए तहरीक भी चलाएंगे और आवाज़ भी उठाएंगे और मुसलसल स्ट्रगल को जारी रखेंगे। जो भी खानपुर बगाशेर हो या ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ का सनती इदारा, जहाँ जहाँ मज़दूरों पे जुल्म होगा, उनका इस्तेहसाल होगा, उनकी हक़ तलफ़ी होगी, आईन व कानून में, लेबर लॉज़ में, मज़दूर पॉलिसी में
جو ان کے حقوق طے شدہ ہیں جو ان کو نہیں ملیں گے، تو انشاءاللہ یہ زبردست آواز جو ہے اب مزدوروں کی طرف سے اٹھے گی، اور ان کے ظلم، جبر اور استحصال کے خلاف ہم ہر آئینی قانونی راستہ اختیار کریں گے، اور ہم صنعتی اداروں کے انتظامیہ اور مالکان سے بھی درخواست کرتے ہیں، اور ضلع مظفر گڑھ کی انتظامیہ سے بھی یہ درخواست کرتے ہیں، لیبر ڈپارٹمنٹ سے، کہ ہمارے جو مزدوروں کے طے شدہ حقوق ہیں لیبر پالیسی میں، ان کی عملاً ادائیگی یقینی بنائی جائے اور ان کا تحفظ کیا جائے۔ خوف، جبر اور ظلم کا نظام جو مزدوروں پہ مسلط ہے اس کو ختم کیا جائے، اور مزدوروں کو جینے کا حق دیا جائے، اور ان مزدوروں کو جو جبر اور ظلم کے ذریعے صنعتی اداروں سے نکال باہر کیا جاتا ہے، انہیں ملازمت کا تحفظ فراہم کیا جائے، ملازمت کی سیکورٹی فراہم کی جائے، اور بہترین ایک محفوظ ماحول کے اندر انہیں مزدوری کرنے کا اور ملازمت کرنے کا ماحول فراہم کیا جائے۔ یہ بھیڑ بکریوں والا اور جانوروں والا جو سلوک مزدوروں کے ساتھ کیا جاتا ہے یہ بند کیا جائے، اور انشاءاللہ اب یہ مزدوروں کے حقوق کی تحریک، مزدوروں کے حقوق کی جو آواز ہے، اس کو مسلسل جاری و ساری رکھا جائے گا، اور خانپور بگا شہر کے اندر انشاءاللہ کارنر میٹنگز کی جائیں گی مزدوروں کی، اور مزدوروں کے جلسے کیے جائیں گے، اور اسی طرح مظفر گڑھ کے تمام صنعتی اداروں کے سامنے مزدوروں کے حق دو جو جلسے ہیں وہ شروع کیے جائیں گے، اور انشاءاللہ 10 ستمبر کو مظفر گڑھ میں ایک تاریخی اور سب سے بڑا جلسہ عام جو ہے، جس سے جناب سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان وہ بھی خطاب کریں گے، اور وہ خالصتاً مزدوروں کے حقوق پر جلسہ ہے، کسانوں کے حقوق پر وہ جلسہ ہے، طلباء کے حقوق پر وہ جلسہ ہے، اور اس جلسے کے اندر بالخصوص مظفر گڑھ کے صنعتی اداروں میں جو مزدوروں پہ جبر، ظلم اور استحصال ہو رہا ہے اس پہ آواز اٹھائی جائے گی، اور یہ جو 32,000 ماہانہ اجرت ہے مزدور کی کم از کم، اس کی ادائیگی اس جلسے سے پہلے شروع ہونی چاہیے۔ اگر شروع نہیں ہوگی تو پھر انشاءاللہ اس جلسے کے اندر آئندہ کے لاہ عمل کا بھی اعلان کیا جائے گا، اور اس پہ بھرپور آواز بھی اٹھائی جائے گی۔ تو میں وہ سب دوست جو سوشل میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، اور مزدوروں کے حقوق کی بات کرنا چاہتے ہیں، ان سے یہ درخواست کروں گا کہ آئیں، ہمارے شانہ بشانہ خانپور بگا شہر اور مظفر گڑھ کے جو مزدور ہمارے بھائی ہیں جو بے بس ہیں، پہلے ہی مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، بجلی کے بلوں نے ان کی کچومر نکال کے رکھ دی ہے، اور مہنگائی نے 2 وقت کی روٹی سے بھی ان کو محروم کر دیا ہے، اور دوسری طرف جن اداروں کے اندر وہ کام کرتے ہیں وہ ادارے ان کے اوپر جبر اور ظلم اور استحصال مسلط کیے ہوئے ہیں، اور ان کے حقوق کو غصب کر رہے ہیں۔ مزدوروں کو ان کا حق دلانے کے لیے ہماری طرف سے مزدوروں کی جو حق دو تحریک شروع کی جا رہی ہے، اس میں شانہ بشانہ ساتھ کھڑے ہوں اور بھرپور ساتھ دیں۔ انشاءاللہ ہم اپنے مزدور بھائیوں کو ان کا جو بنیادی حق ہے لیبر پالیسی میں وہ دلا کر دم لیں گے۔